अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। हमारा आज का टॉपिक है से का कानून मंडियाँ ज़री सिस्टम के तहत। इससे पहले हमने से का कानून पढ़ा था बार्टर सिस्टम के तहत। बार्टर सिस्टम में हमने ये पढ़ा था कि अशिया और खिदमात का तबादला जो है वो अशिया और खिदमात के बदले में किया जाता है। तो अब हम देखते हैं कि जो ज़री सिस्टम है ये क्या होता है। ज़री सिस्टम से मुराद एक ऐसा मुआशी सिस्टम है जिसमें अशिया की ख़रीदो फ़रोख्त ज़र की मदद से की जाती है। क्लासिकल माहरीन के नज़दीक से का कानून मंडियाँ एक ज़री मईशत में भी लागू होता है। इसकी वजाहत हम इस तरह से कर सकते हैं कि एक ज़र वाली मईशत में जब लोग अशिया व खिदमात पैदा करते हैं तो इनके बदले में इन्हें मुआवजे हासिल होते हैं। यानी जब लोग अशिया खिदमात पैदा करते हैं, यानी आमलीन पैदाइश जो हैं जब अशिया खिदमात पैदा करते हैं तो इसके बदले में इन्हें मुआवजे हासिल होते हैं और वो जो कुछ कमाते हैं इन्हें वो उन्हीं अशिया व खिदमात को ख़रीदने पर ख़र्च कर देते हैं जो उन्होंने ख़ुद पैदा की होती हैं। इस तरह अगर आमलीन पैदाइश अशिया व खिदमात को पैदा करते हैं तो आजरीन इनके बदले मुआवज़ों की अदायगी करते हैं। यानी आजरीन जो हैं वो आमलीन पैदाइश को इस्तेमाल करने का मुआवज़ा उनको अदा करते हैं और आमलीन पैदाइश जो मुआवजे कमाते हैं वो मईशत में मजमूई तलब की नुमाइंदगी करते हैं और जो अशिया खिदमात वो पैदा करते हैं वो मजमूई रसद की नुमाइंदगी करते हैं। आमलीन पैदाइश जो अपने कमाए हुए मुआवजे हैं उन्हीं अशिया को ख़रीदने में लगा देते हैं जो उन्होंने पैदा की थी और इस तरह ये मुआवजे जो उन्होंने कमाए थे इनकी ख़रीदारी में वो रकम जो है वो आजरीन को अदा कर देते हैं। इस तरह माशी निज़ाम में पैदा होने वाली अशिया जो हैं वो फ़रोख्त होती रहती हैं और आजरीन आमलीन पैदाइश को रोज़गार फ्राहम करते रहते हैं। इसको हम एक मिसाल के साथ समझ सकते हैं। फ़र्ज़ करते हैं कि एक शख्स बेरोज़गार है। जब उसे काम पर लगाया जाता है तो वो शख्स जो है वो 10 किलोग्राम गंदम पैदा करता है। अगर 10 किलोग्राम गंदम की कीमत 10 रुपये फ़ी किलोग्राम हो तो इस शख्स की मालियत मुख्ततम पैदावार जो है वो 100 रुपीज़ होगी। यानी 1 किलोग्राम गंदम की कीमत 10 रुपये है तो 10 किलोग्राम गंदम की कीमत 100 रुपये होगी। अब इस शख्स की मुख्ततम पैदावार जो है वो 100 रुपये के बराबर है। अगर उस शख्स को मुआवजा भी 100 रुपया दिया जाए तो वो शख्स इन कमाए हुए 100 रुपयों को उसी 10 किलोग्राम गंदम ख़रीदने पर ख़र्च कर देगा जो उसने पैदा की थी। इस तरह वो 100 रुपये तलब की नुमाइंदगी करते हैं जबकि 10 किलोग्राम गंदम जो उसने पैदा की है वो रसद की नुमाइंदगी करती है। इस तरह मईशत में जो चीज़ पैदा होती है वो अपनी तलब खुद ही पैदा कर लेती है। जब 100 रुपये 10 किलोग्राम गंदम की नज़र हो जाएंगे और जब ये 100 रुपये आजर के पास पहुंच जाएंगे यानी उसकी पैदा करदा गंदम बिक जाएगी तो वो दोबारा उस मज़दूर को रोज़गार फ्राहम कर देगा। इसी तर्ज पर पूरी मईशत में आमलीन पैदाइश अशिया और खिदमात पैदा करते रहते हैं। यानी इस तरह से जब हमने देखा कि एक मज़दूर को रोज़गार मिला, उसने अशिया खिदमात पैदा की और उसको मुआवजा हासिल हुआ और उसने वो मुआवजा जो है वो उन्हीं अशिया को ख़रीदने पर लगा दिया। इसी तरह पूरी मईशत में तमाम आमलीन पैदाइश जो हैं वो रोज़गार हासिल करते हैं, मुआवजे हासिल करते हैं और उन मुआवज़ों को उन्हीं अशिया को ख़रीदने पर ख़र्च कर देते हैं। तो मुआवजे जो वो हासिल करते हैं वो मजमूई तलब की नुमाइंदगी करते हैं। उस मजमूई तलब को कौमी आमदनी कहते हैं और इस तरह जो आजरीन जो अशिया खिदमात पैदा करते हैं वो मजमूई रसद की नुमाइंदगी करते हैं। बस हम ये कह सकते हैं कि सी के कानून के मुताबिक कौमी आमदनी जो है वो एक दायरवी बहाव के मानद सार्फिन से आजरीन और आजरीन से सार्फिन के दरमियान हरकत करती रहती है। नतीजे के तौर पर मजमूई तलब और मजमूई रसद हमेशा आपस में बराबर रहेंगी और किसी भी आजर की अशिया बिन फ़रोख्त हुए नहीं रहेंगे जिसकी बिना पर मईशत में कोई भी बेरोज़गारी पैदा नहीं होती। अब हम देखते हैं क्लासिकल नज़रिया रोज़गार में अशिया की मंडी। अशिया की मंडी को हकीकी शोबा या शोबा पैदावार भी कहते हैं जिसमें हम अशिया और खिदमात पैदा करते हैं। यहाँ हम देखते हैं कि जो क्लासिकल मईशतदान हैं वो पैदावार के बारे में उनका क्या नज़रिया है। पहले हमने जुज़ियाती माशियात में देखा कि किसी भी फर्म की पैदावार का जो इन्हसार है वो मेहनत की इकाइयों पर होता है। यानी जो आउटपुट है वो लेबर का फंक्शन होती है। क्वांटिटी इज़ ए फंक्शन ऑफ लेबर। इसे हम क्लासिकल तफ़ाइल पैदाइश भी कहते हैं। लेकिन अब चूँकि हम कुलियाती माशियात का मुताला कर रहे हैं और हमने पूरी मईशत का तफ़ाइल पैदाइश लेना है तो मजमूई लिहाज से हम देखते हैं कि मजमूई लेबर जो है, तमाम लेबर जो है वो कितनी आउटपुट पैदा कर रही है, उसको हम कहेंगे मजमूई तफ़ाइल पैदाइश एग्रीगेट प्रोडक्शन फंक्शन, जो कि मईशत में मौजूद तमाम फर्मों के तफ़ाइल पैदाइश को जमा करने से हासिल होता है। मजमूई तफ़ाइल पैदाइश के मुताबिक किसी भी मईशत की मजमूई पैदावार या आमदनी का इन्हिसार यानी जितनी भी अशिया खिदमात किसी मईशत में पैदा होती हैं
وہ اس کی قومی آمدنی کو ظاہر کرتی ہیں، اس کا انحصار جو ہے وہ مزدوروں پر یا محنت پر ہوتا ہے۔ چونکہ یہ طفائل پیدائش عرصہ قلیل سے متعلق ہے، لہٰذا یہاں پر ہم سرمائے کو فکس رکھتے ہیں یعنی معین رکھتے ہیں، اور پروڈکشن فنکشن جو ہے وہ ہمارا اس طرح سے بن جاتا ہے y از اے فنکشن آف l، جب کہ ہم نے سرمائے کو معین رکھا ہوا ہے۔ مجموعی طفائل پیدائش کے مطابق کسی بھی ملک کی حقیقی قومی آمدنی، جس کو ہم نے y سے ظاہر کیا ہے، اس کا انحصار محنت کی اکائیوں پر ہوتا ہے، جبکہ سرمائے کی مقدار جو ہے وہ معین رہتی ہے۔ اس کو ہم نے ڈائیگرام نمبر 1 میں ظاہر کیا ہوا ہے۔ اس طفائل پیدائش کی جو خصوصیات ہیں وہ یہاں پر ہمیں دی گئی ہیں۔ اب 1 بائی 1 ہم اس کو دیکھتے ہیں۔ اس ڈائیگرام میں ہم دیکھیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جو y ہے، قومی آمدنی ہے، وہ فنکشن ہے l کا، یعنی پیداوار کا انحصار جو ہے وہ محنت کی اکائیوں پر ہے، یعنی جوں ہم محنت کی اکائیاں لگاتے جائیں گے پیداوار میں اضافہ ہوتا جائے گا، لیکن پیداوار میں یہ اضافہ گرتی ہوئی شرح سے ہوتا ہے۔ دوسرے الفاظ میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ مجموعی طفائل پیدائش تقلیل حاصل کے تابع ہے، یعنی اگر ہم دیکھیں کہ L1 سے L2 تک DL اور DY اس میں جو تبدیلی آ رہی ہے وہ آہستہ آہستہ کم ہوتی جا رہی ہے، یعنی ریٹ آف چینج یا اس میں جو اضافے کی شرح ہے وہ کم ہوتی جا رہی ہے، لہٰذا پیداوار میں جو اضافہ ہے وہ گرتی ہوئی شرح سے ہو رہا ہے، یعنی اضافہ ہو رہا ہے، پہلے زیادہ اضافہ ہوتا ہے، پھر اس سے کم، پھر اس سے کم۔ تو اس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ پیداوار جو ہے وہ تقلیل حاصل کے تابع ہے۔ اگر معیشت میں L1 سے کم مزدور لگائے جائیں تو پیداوار میں یکساں شرح سے اضافہ ہوتا ہے، جس کو ہم نے A B سے ظاہر کیا ہوا ہے، یعنی A سے B تک کا جو حصہ ہے L1 سے کم مزدوروں کو ظاہر کر رہا ہے، اور یہاں پر پیداوار جو ہے وہ یکسانی حاصل کے تحت ہو رہی ہے۔ یہاں پر قانون یکسانی حاصل کا اطلاق ہوتا ہے کہ یعنی ہم جیسے جیسے مزدور لگاتے جاتے ہیں پیداوار بھی اسی حساب سے بڑھتی جاتی ہے، کیونکہ یہاں پر مزدوروں کی قوت پیداوار میں کوئی کمی واقع نہیں ہوتی۔ اسی طرح اگر ہم L1 سے L4 تک مزدور لگاتے ہیں تو اس کے نتیجے میں کل پیداوار میں گرتی ہوئی شرح سے اضافہ ہوتا ہے۔ جیسے دیکھیں L1 سے L2 تک جب ہم جاتے ہیں تو یہ جو چینج آتی ہے اس کو DL سے ظاہر کیا ہے، اور B سے اگلا پوائنٹ اگر ہم C لے لیں تو یہ DY جو تبدیلی آئی ہے یہ اس کا دیکھیں فرق۔ پھر اگلے پوائنٹ پر اگر ہم جائیں C سے D تک، اس نے CD یہاں پہ شو نہیں کی ہے، لیکن اگر آپ اس کو لکھ لیں تو DY پھر DL اور DY، یہ والا DY جو ہے C اور D کے درمیان یہ کم ہے B اور C کے درمیان والے DY سے، یعنی اب Y میں جو تبدیلی ہے وہ کم ہو گئی ہے۔ یعنی L1 سے L4 تک جب ہم مزدور لگا رہے ہیں تو اس کے نتیجے میں پیداوار میں اضافہ تو ہو رہا ہے لیکن وہ گرتی ہوئی شرح سے ہو رہا ہے۔ یہ جو صورتحال ہے یہ قانون تقلیل حاصل کی ترجمانی کرتی ہے۔ قانون تقلیل حاصل یہ ہوتا ہے کہ جیسے جیسے ہم مزدوروں کی تعداد میں اضافہ کرتے جاتے ہیں پیداوار میں اضافہ ہوتا ہے لیکن گرتی ہوئی شرح سے۔ اس کی وجہ یہ ہے کیونکہ ہم نے سرمائے کو یہاں پر فکس رکھا ہوا ہے، تو جب مزدوروں کی تعداد کو بڑھایا جاتا ہے تو مزدوروں کی قوت پیداواری میں کمی واقع ہو جاتی ہے۔ اگر ہم معیشت میں L5 مزدور کام پر لگاتے ہیں، یعنی L5 مقدار کے مطابق برابر مزدور کام پر لگائیں گے تو اس کے نتیجے میں کل پیداوار جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ ہو جاتی ہے۔ یہاں پر کل پیداوار کے خط کا جھکاؤ جو ہے وہ 0 ہو جاتا ہے۔ یہاں پر دیکھیں DY جو ہے اس میں کوئی تبدیلی نہیں آ رہی۔ اسی چیز کو ہم ڈائیگرام کے نچلے حصے میں ہم نے MPL یعنی مختتم پیداوار کا خط بنایا ہے، جو کہ کل پیداوار کے خط سے ہی ظاہر کیا گیا ہے۔ یعنی اگر ہم کسی بھی فنکشن کا ڈیریویٹو لے لیں یا اس کے خط کا جھکاؤ لے لیں تو اس کے مختتم کو ظاہر کرتا ہے۔ مختتم پیداوار کل پیداوار میں تبدیلی یا کل پیداوار کے خط کا جھکاؤ ہوتی ہے، جس کو ہم DY/DL سے ظاہر کرتے ہیں۔ لہٰذا شروع میں یکسانی حاصل کی وجہ سے MPL جو ہے وہ برقرار رہتی ہے۔ دیکھیں جہاں پر یہ MPL کا کرو شروع ہو رہا ہے L1 سے پہلے وہ ایک جیسا یعنی مستقل ہے۔ اس کے بعد جیسے ہی ہم L1 سے آگے مزدوروں کی مقدار بڑھاتے جاتے ہیں تو MPL کرو جو ہے وہ گرنا شروع ہو جاتا ہے، اور جب L5 کے برابر ہم مزدور لگاتے ہیں تو یہ MPL جو ہے وہ 0 ہو جاتی ہے L5 کے اوپر آ کر، یعنی یہاں پر ہمارا مارجنل پروڈکٹیوٹی آف لیبر جو ہے وہ 0 ہو گیا ہے۔ یہاں پر مجموعی طفائل پیدائش جو ہے وہ عرصہ قلیل کی نمائندگی کرتا ہے، اور یہ پیداوار کی فنی صورتحال کی نمائندگی کرتا ہے،
اور کیونکہ محنت کی دی ہوئی مقدار کی موجودگی میں معیشت کی پیداوار کی سطح کو طے کرتے ہیں، یعنی ہم نے یہاں سرمائے کو فکس رکھا ہوا ہے، اور اگر ہمارے پاس مزدوروں کی تعداد موجود ہو تو ہم یہ دیکھ سکتے ہیں کہ ہم کتنی پیداوار لے سکتے ہیں۔ کلاسیکل ماہرین کے نزدیک کسی بھی معیشت میں روزگار کا تعین جو ہے وہ محنت کی منڈی میں طلب اور رسد کی قوتوں سے ہوتا ہے۔ اس کو جاننے کے لیے ہم پڑھیں گے اب کلاسیکل نظریہ روزگار میں محنت کی منڈی، یعنی محنت کی منڈی میں طلب اور رسد، جو کہ ہم اگلے لیکچر میں پڑھیں گے۔